अस्सलाम वालेकुम। हम उर्दू की किताब सदाबहार की एक नज़म देखने जा रहे हैं जिसका नाम है हम्द। और हम तो आपको पता है कि एक ऐसी नज़म होती है जिसमें अल्लाह ताला की तारीफ़ की जाती है। तो पहले आप इसको पढ़ना सीखिए, फिर मैं इसका मतलब समझाऊंगा। जिस रिदम से मैं पढ़ रहा हूँ आपको भी उसी रिदम से पढ़नी होगी। शुरू करते हैं। तू है सबका पालनहार, तुझसे रोशन सब घर बार, फूल खिलाए बागों में, पेड़ उगाए बागों में, सूरज चांद चमकते हैं, तारे खूब दमकते हैं, खेतों में हरियाली है, रोशन बाली बाली है, तेरी शान और कुदरत से, तेरी शान और कुदरत से हैं जलवे हर शय में नए, रंगो मज़ा हर एक का जुदा, ये भेद कोई क्या समझेगा। इंसान को दी अक्ल व तमीज़ और भी दी हर अच्छी चीज़, हम भी सलीम उस रब से डरें, काम उसकी मर्जी के करें। ठीक है। ये रिदम है इस पोम का। तो मतलब समझते हैं। तू है सबका पालनहार, पालनहार मतलब पालने वाला, यानी अल्लाह ताला ही हम सबको खाना पीना हर वो चीज़ जो हम इस्तेमाल करते हैं वो अल्लाह ही देते हैं ना। जानवर भी अल्लाह ने पैदा किए, पौधे भी अल्लाह ताला ने उगाए। तो इसलिए हमें जो भी चीज़ें अपने ज़िंदा रहने के लिए चाहिए वो अल्लाह ही ने दी, तो अल्लाह को हम पालनहार कहेंगे। रब भी कहते हैं। तुझसे रोशन सब घर बार, सारे घर बार जो रोशन हैं, खुश हैं, अच्छी ज़िंदगी गुजार रहे हैं, वो सब तेरे ही फ़ज़ल से गुज़ार रहे हैं। आप अल्लाह ताला आपकी ही वजह से हम सबकी ज़िंदगियाँ इतनी अच्छी गुज़र रही हैं। हमें जो भी खुशी मिल रही है वो आपकी वजह से मिल रही है। घर बार मतलब सबके घर, रोशन का मतलब, वैसे तो रोशन का मतलब चमकना होता है, लेकिन यहाँ रोशन खुशी के मानों में भी इस्तेमाल हो रहा है कि हमारे सबके घर बार खुश हैं, हम अच्छी ज़िंदगी गुजार रहे हैं आपकी वजह से। फूल खिलाए बागों में जो फूल खिलाए वो आपने खिलाए, पेड़ उगाए बागों में, जितने भी पेड़ आपको आसपास दिखते हैं वो सब अल्लाह ताला ने उगाए। सूरज चाँद भी अल्लाह ताला आपकी वजह से चमकते हैं, तारे भी अल्लाह ताला आप ही ने दमकते हुए बनाया। चमकने का मतलब तो आप समझते ही हैं, रोशन, चमकना, लाइट किसी चीज़ में से निकलना। दमकना जो है वो लाइट का ऑन ऑफ होना, यानी चा तारे तो बहुत दूर है ना, तो वहाँ से जब हमें उनकी लाइट नज़र आती है वो दमकती हुई नज़र आती है, झिलमिलाती हुई, यानी ऐसा लगता है कि तेज़ और हल्की हो रही है। खेतों में हरियाली है, हरियाली ग्रीनरी को कहते हैं, खेत ग्रीन हो रहे हैं यानी अच्छे उग रहे हैं। रोशन बाली बाली है, जो पौधे होते हैं उनकी जो छोटी छोटी शाखें होती हैं, ख़ास तौर पे वो जो हम फसल के लिए उगाते हैं, जैसे गंदुम है जिससे आटा बनाते हैं, या मकई है, भुट्टा, इसके जो पतले पतले तने होते हैं इनको बाली कहते हैं। ठीक है। जो जिस पे कि फिर वो उगता है, इसका बीज उगता है, फूल कह लें, बीज कह लें, तो वो रोशन है। अगेन यहाँ पे रोशन का मतलब, चूंकि जब गंदुम उगता है ना बच्चों, जिससे हम आटा बनाते हैं, गंदुम येलो कलर का होता है। तो जब वो उगा हुआ होता है और खूब फला हुआ होता है, खूब उसके अंदर जो है वो अच्छी तरह से उसको जो है वो उग गया होता है, तो वो फुल येलो कलर का, गोल्डन कलर का होता है, तो उसको भी रोशन कहा जा सकता है कि अच्छी तरह से उगी है गंदुम, बहुत अच्छी गंदुम उगी है, रोशन हो रही है यानी फुल गोल्डन हो रही है। तेरी शान और कुदरत से, आप ही के हुक्म से, आप ही के कंट्रोल से हैं जलवे हर शय में नए। जलवे कहते हैं किसी चीज़ का लुक, कोई चीज़ कैसी दिखती है। तो हर शय यानी हर चीज़ में नया ही लुक है, एक मुख्तलिफ खूबसूरती है। जलवे खूबसूरती को भी कह सकते हैं। तो हर चीज़ की खूबसूरती दूसरे से मुख्तलिफ है। ऐसा है ना, बादल एक अलग तरह से खूबसूरत हैं, समंदर एक अलग तरह से खूबसूरत हैं, दरख्त एक अलग तरह से खूबसूरत हैं, बच्चे एक अलग तरह से खूबसूरत हैं। तो रंग और मज़ा, रंग ओ का मतलब और, रंग और मज़ा हर एक का जुदा, हर एक से मुख्तलिफ है। आम खाएं तो अलग टेस्ट के, सेब खाएं तो अलग टेस्ट के, और ये भेद कोई क्या समझेगा, कैसे समझेगा कि कैसे ऐसा हो जाता है। अल्लाह ताला ने कुरान में भी फरमाया है ना कि एक ही पानी से सारे दरख्त सैराब हो रहे हैं, लेकिन किसी में किसी जायके का फल निकल रहा है, किसी में किसी और जायके का फल निकल रहा है।
تو یہ ذائقے الگ الگ کیسے بنا دیے اللہ تعالیٰ نے؟ اسی زمین میں سے اگی چیزیں، وہی پانی دیا گیا، لیکن سب کا الگ الگ ذائقہ، یہ راز تو کوئی سمجھ ہی نہیں پائے گا۔ انسان کو دی عقل و تمیز، یہاں انسان نہیں پڑھنا، کیونکہ انسان پڑھیں گے تو وزن خراب ہو جائے گا اس شعر کا۔ وزن کیا ہوتا ہے یہ بھی آہستہ آہستہ آپ سمجھ جائیں گے۔ تو یہاں انسان ہے، تو کہیں کہیں ہم اب وزن کو برابر کرنے کے لیے الفاظ میں تھوڑی بہت ہیر پھیر کرتے ہیں۔ تو انسان کو دی عقل و تمیز، انسان کو عقل بھی دی، تمیز بھی سکھائی، اور پھر اور بھی دی ہر اچھی چیز، اور ہر اچھی چیز انسان کو اللہ تعالیٰ آپ ہی نے دی۔ آپ کا بہت شکریہ۔ ہم بھی سلیم، سلیم چونکہ شاعر کا نام ہے، اور ان کا جو ہے وہ استعمال وہ اس شعر میں تخلص کے طور پہ بھی کر رہے ہیں۔ تخلص کہتے ہیں شاعر کا وہ نام جو وہ اپنی نظم میں استعمال کرتے ہیں۔ تو سلیم اپنے آپ سے کہہ رہے ہیں کہ ہم بھی سلیم اس رب سے ڈریں، اللہ تعالیٰ سے ڈریں جس نے ہمیں پالا ہے، جو ہمیں کھانے پینے کو دیتا ہے، اور کام اس کی مرضی کے کریں۔ جب اللہ تعالیٰ نے سب کچھ ہمیں دے دیا تو پھر ہمارا بھی فرض بنتا ہے کہ ہم اللہ تعالیٰ کی مرضی سے اپنی زندگی گزاریں۔ ٹھیک ہے بچوں، تو یہ کتنی مزیدار سی نظم تھی۔ دیکھیے اس کے کوئی سوال مشکل ہیں تو دیکھتے ہیں۔ اپنے استاد کے ساتھ بلند خوانی کیجیے، وہ میں نے اب آپ کو کروا دی۔ مشکل الفاظ کو انڈرلائن کر لیجئے، اس کے معنی سمجھیے، معنی سمجھا دیا اپنی کاپی میں لکھ لیجئے گا۔ پھر نظم کو اچھی طرح پڑھیے، میں نے پڑھ کے سنائی، آپ بھی ویسے ہی پڑھیے، اور معنی کے اعتبار سے آواز سے تاثرات پیدا کیجیے، یعنی جو الفاظ جس طرح کا معنی رکھتے ہیں اس طرح کی آواز نکالیے۔ یعنی جیسے میں نے پڑھ کے سنائی، جیسے ہم نے کہا کہ سورج چاند چمکتے ہیں، تارے خوب دمکتے ہیں، تو یوں ہم نے چمکنے دمکنے کو ذرا زور دے کے پڑھا، تو اس سے ذرا آواز کے تاثرات سے چیزیں واضح ہو گئیں۔ بس باقی تو بہت آسان ہے، یہ تو آپ خود کر سکتے ہیں، آپ کی ٹیچر آپ کو ہیلپ کریں گی۔ یہاں کے سوالوں کے جواب ہم ایک نظر دیکھتے ہیں کہ حمد کسے کہتے ہیں۔ یہ میں نے بتایا، حمد کہتے ہیں ایک ایسی نظم کو جس میں اللہ تعالیٰ کی شان بیان کی گئی ہو۔ اس حمد میں اللہ تعالیٰ کی بنائی ہوئی جن چیزوں کا ذکر ہے ان کے نام لکھیے۔ دیکھ لیجئے جناب، حمد میں بہت ساری چیزوں کے نام ہیں، جیسے کہ باغ ہیں، پیڑ ہیں، پھول ہیں، سورج ہیں، چاند ہیں، تو ان سب کے نام لکھ لیجئے جو جو آپ نے یہاں پہ پڑھے ہیں۔ اس کے بعد پوچھ رہے ہیں ملتی جلتی آوازوں والے الفاظ، ان کو ہم آواز کہتے ہیں، جیسے چمکتے اور دمکتے، تو ایسے الفاظ نکال کے لکھیے، یہ بھی آسان کام ہے۔ اللہ تعالیٰ کی پسند کے کوئی 5 کام لکھیے، نماز، روزہ اور دوسری عبادت کے علاوہ، جیسے کہ سچ بولنا، جیسے والدین کی خدمت کرنا، جیسے کہ کسی مشکل میں شخص ہو تو اس کی مدد کرنا، ایسے اور بھی کام سوچ سکتے ہیں آپ۔ ٹھیک ہے بچوں، تو یوں ہم نے اس کی ریڈنگ بھی اچھے سے کر لی، اور اس کے معنی بھی سمجھ لیے، اور اس کے مشکل سوال بھی سولو کرنا سیکھ لیے۔ اب شاباش، آپ خود سے جلدی سے اس کا کام مکمل کیجئے اور میں اس کو دکھائیے، میں اس کتنا خوش ہوں گی، ارے یہ بچہ تو سیلف لرنر بن گیا ہے، یہ تو خود ہی یہ سارے کام کر لیتا ہے۔ اللہ حافظ۔